बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टॉक टुडे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान यूनुस बाट। आज अगर ख़बरों की बात की जाए वो तो बहुत ज़्यादा ख़बरें हैं जो सियासत से जुड़ी हुई हैं, लेकिन बड़ी बड़ी ख़बरों पर हम बात करेंगे। आज की ख़बरों पर तज़िया पेश करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में जनाब जवेद इकबाल ग्रैस साहब मौजूद हैं। टेलीफोन लाइन पर भी हम सीनियर तज़ियाकारों की खिदमत हासिल करते हैं, उनसे भी बातचीत की जाएगी। एक तो हम आपको बताते चलें कि इस वक्त जो मुल्क में बुखार यानी कि एक सियासी बुखार जिसे हम कह सकते हैं वो क्या है, वो इमरान खान पर पाबंदी के हवाले से है कि क्या पीटीआई पर पाबंदी लग पाएगी नहीं लग पाएगी। दूसरा ये है कि बड़े ज़ोरों शोर से इक़्तिदार में बैठे हुक्मरानों के वज़ीर मशीर बयानबाजी उनकी जारी है कि इमरान खान ने जनाब अब इस बात की तस्दीक कर दी है, इतराफ़ कर लिया है कि उन्होंने जनाब GHQ के बाहर एहतजाज की कॉल का कहा है। एहतजाज की कॉल जो उन्होंने इसकी अपनी तरफ से तस्दीक शोर शुरू किया है, इस पर इमरान खान ने आज क्या कहा है वो भी हम आपके सामने रखेंगे। क्या पीटीआई पर पाबंदी लग सकती है नहीं लग सकती, हम इस पर भी अपना तज़िया पेश करेंगे। इसी से दीगर चीज़ें साथ साथ आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। पहले मैं गुरैस साहब से इस बात के लिए, गुरैस साहब आप ये बताइए कि इमरान खान पर पाबंदी का आपने देखा कि पिछले एक हफ़्ते से ज़ोर शोर, ख़ास तौर पर उस दिन से ये शोर चल रहा है जब पेट्रोल की कीमती दूसरी बार जब बढ़ा दी गई। आवाम की तवज्जो हटाने के लिए हुकूमत ने सोचा कि हमने तो कहा था जनाब महंगाई कम होगी, पेट्रोल की कीमत बढ़ी, फिर यही सोचा जा रहा था कि शायद 15 दिन बाद ये कीमत कम कर दी जाए। हुकूमत इसमें यह कह पाए कि जनाब हमने कीमतें कम कर दी हैं। आलमी मार्केट में अगर कीमतें कम भी हो रही हूँ तो यहाँ यही कहा जाता है कि वहाँ जनाब कीमतें ज़्यादा हो गई थी, यहाँ हमने फिर भी कम कर दी हैं। क्योंकि सियासतदान ये कभी नहीं सोचते कि हक़ाइक़ पर मबनी बात करेंगे तो उस पर ज़्यादा वज़न होगा। जिस आवाम को अब ये बेवकूफ़ बनाना चाहते हैं, अब इन्हें ये समझ आना चाहिए कि वो इनके बयानबाजी में ना तो आवाम आके यकीन करती है ना ही बेवकूफ़ बनती है। हमारी पाकिस्तानी आवाम अब बहुत समझदार हो गई है, हर चीज़ से बाखबर है। ये जो मोबाइल फ़ोन है हमारे हाथ में 24 घंटे आवाम के तमाम लोगों में से आप ये कह सकते हैं कि जितने भी घराने हैं उनका कोई ना कोई फ़र्द इसको ज़रूर टच कर रहा होता है। ज़्यादा घरों में यही होता है कि 2-4 अफराद भी होते हैं, कईयों में एक भी होता है, कईयों के घरानों में सारे ही अफराद मोबाइल इस्तेमाल कर रहे होते हैं और हर चीज़ से बेखबर हैं। अब पाकिस्तान का कोई भी कोना ऐसा नहीं है जहाँ वो सोशल मीडिया से वाक़फ़ियत ना रखते हों या वो दुनिया में पेश आने वाले वाक़यात या पाकिस्तान में होने वाले वाक़यात से बेखबर हूँ। अब इन्हें बेखबर रखना बड़ा मुश्किल है। यानी कि इन वाक़यात से बेखबर रखने के लिए हुक्मरानों ने एक ही जो तरकीब सोची है वो ये थी कि सोशल मीडिया पर पाबंदी लगा दी जाए। ये कभी जनाब जो आप देखें कि जाके व्हाट्सएप की सूरत डिस्टर्ब कर देते हैं, फेसबुक की सूरत डिस्टर्ब कर देते हैं, ट्विटर को डिस्टर्ब कर सकते हैं, लेकिन आवाम ने फिर भी उसके लिए कोई ना कोई हल निकाला हुआ है कि वो तमाम चीज़ों तक रसाई रखते हैं। तो ग्रैस साहब अब जब कोई भी बात बन नहीं पाई तो इन्होंने अब सोचा छोड़ दिया कि इमरान खान ने एक तो खुद मान लिया है, अपने जुर्म का एतराफ़ कर लिया है। जनाब GHQ के बाहर जो हमला जो एहतजाज सारा कुछ ही मेरा ये किया धरता है। तो एक तो आप इस पर बात कर लीजिए, दूसरा ये बताइए कि क्या पाबंदी लग पाएगी या नहीं। बाकी मज़ीद बातें पर हम अपने नाज़रीन को प्रोग्राम के साथ साथ बताते चलें। जी गुरैस साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनुस बाट साहब, ये पहली बात तो ये है कि इमरान खान की ज़िंदगी को अगर एक नज़र में देखा जाए तो कहीं से ऐसा नहीं लगता कि ये बंदा कभी दहशतगर्द था या कभी दहशतगर्द हो सकता है या आज है, तो ये बात नज़र नहीं आती। पहली बात तो ये बड़ी क्लियर है। दूसरी बात ये, क्योंकि ये लोग सब फॉर्म 47 की पैदावार हैं और इनको इतना खौफ तारी हो गया हुआ है कि
ٹربیونلز میں اگر کیسز چلے تو ان کی فوری طور پہ ان کی جو سیٹیں ہیں وہ ختم ہونے کا 100% خطرہ ہے، کیونکہ جب فارم 45 اور 47 کا دیکھا جائے گا، موازنہ کیا جائے گا، پوسٹ مارٹم ہوگا تو کلیئر کٹ نظر آ جائے گا کہ یہ فارم 45 میں ہار گئے تھے اور فارم 47 میں یہ لوگ جیتے ہوئے ہیں۔ اس لیے اس خوف کو سامنے رکھتے ہوئے پہلے انہوں نے بے شمار جو ہے طریقہ کار استعمال کیے، مقدمات چلائے لوگوں پہ، لوگوں کو جیلوں میں بند کر دیا، کئی کچھ کیا برکیف۔ اب یہ انہوں نے ایک نیا انہوں نے دیکھا کہ یہ ہم اس طرح تو یہ اپنی سیٹیں نہیں بچا پائیں گے، تو کیوں نہ اس پارٹی پہ فوری طور پہ پابندی لگا دی جائے، تاکہ نہ یہ پارٹی ہوگی اور نہ ہی ہم لوگوں کے جو کیسز آگے چلیں گے، اور پھر ہم لوگ محفوظ طریقے سے اس حکومت پہ جو ہم نے قبضہ کیا ہوا ہے، یا جو عوام کا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے، یا جو جیسے ہم نے عوام کا پیسہ لوٹا ہے، اسی طرح عوام کا مینڈیٹ بھی جو لوٹا ہوا ہے اس کو۔ کار ہیں سار رانا صاحب، انہوں نے میں جوائن کیا، ان سے بات چیت کر لیتے ہیں، پھر آپ کی طرف آتے ہیں۔ جی رانا صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم۔ رانا صاحب اس وقت جو سیاسی بخار ہے وہ ایک ہی ہے کہ کیا عمران خان کا پر پابندی لگ پائے گی یا پی ٹی آئی اس سے بچ پائے گی، کیا ہوگا؟ دوسرا جو یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ جی جناب جی ایچ کو کے سامنے احتجاج جو ہے وہ ایک میری میٹنگ کے دوران یہ طے پایا تھا کہ جب میری گرفتاری ہوگی ایسا ہوگا، جبکہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ اس کی تصدیق کر رہے ہیں کہ جی یہ بات بالکل ہوئی ہے، جبکہ کچھ کا کہنا ہے کہ جی ایسی کوئی بات نہیں، یہ بیان ان سے منسوب کیا جا رہا ہے۔ آج اس حوالے سے عمران خان نے بھی کچھ اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے بات چیت کی ہے، لیکن آپ باخبر جرنلسٹ ہیں، آپ ذرا اس سے پردہ اٹھائیے کہ حقائق کیا ہے۔ جی رانا صاحب دیکھیں عمران خان نے کیا کہا یا کیا نہیں کہا، اس کی تو اب کوئی شورٹی نہیں دی جا سکتی، کیونکہ عمران خان کی تو ٹیکنیکلی زبان بندی ہوئی ہے، اور جو باہر چیزیں آتی ہیں اس کی کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ اگر ریاست نے یہ فیصلہ کر ہی دیا ہے کہ عمران خان کو انہوں نے فکس کرنا ہے، تو پھر آپ جو مرضی کر لیں نہ کریں، وہ فکس ہونا ہے آپ نے۔ اور پی ٹی آئی عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ طے کر چکی ہے کہ انہیں ایک نشانی عبرت بنانا ہے، تو بنا دیا جائے گا یا نہیں بنایا جائے گا تو آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ 2 دن پہلے جناب 22 برٹش پارلیمنٹ کے ارکان نے ایک کانفرنس کی ہے، اور اس میں عمران خان کی گرفتاری کے خلاف آواز اٹھائی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم پوری دنیا کے پارلیمنٹیرین کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کریں گے عمران خان کی گرفتاری کے خلاف۔ اور انہوں نے اقوام متحدہ کی جو رپورٹ ہے اس کو بھی کوٹ کیا ہے۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کے اوپر پابندی لگانا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے، اور یہ اس طرح نہیں ہے کہ یہ کوئی نواز شریف نہیں ہے کہ جس کو جو مرضی ہو جائے وہ یا ملک سے بھاگ جائے گا یا کچھ کو بھی ہو جائے تو وہ ہو جائے گا۔ عمران خان 1 سال سے یہ ساری چیزیں برداشت کر رہا ہے، اور مجھے تو اس کے حوصلے پہ، عزم پہ بڑا حیرانگی ہے۔ ایک شخص کو 1 سال سے جیل میں رکھا ہوا ہے، ایک کوٹھڑی میں ڈیتھ سیل میں بند کیا ہوا ہے، اس کی بیوی کے لیے آپ نے کیا کیا کچھ نہیں کر دیا، اس کو ہر طرح کی ذہنی ٹارچر آپ دے رہے ہیں، پھر بھی وہ ثابت قدم ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس میں کوئی نہ کوئی اللہ نے حوصلہ ہمت رکھی اور اسے کوئی بڑا کام لینا ہے اللہ نے۔ تو یہ جو نااہل لوگ ہیں اور ٹٹپونجی ہے، 9 مئی کے پیچھے چھپنے والے، اور کارکردگی یہ ہے کہ غریب عام بھوکے مر رہے ہیں، اور روز یہ شہباز شریف اور یہ وہ ایک پریس کانفرنس کھڑکا کے 9 مئی کے پیچھے چھپ جاتے ہیں، تو ان کے لیے مجھے نہیں کوئی بچت نظر آ رہی ہے۔ آپ یہ میری بات یاد رکھیے گا اس پروگرام میں کہ شہباز شریف کی حکومت بھی ڈاواڈول ہے، اور اگلے 160 دن میں یہ حکومت جو ہے یہ فارغ ہو جائے گی۔ تو یہ آنے والے دن میں بہت بڑے بڑے معاملات آپ کے سامنے آئیں گے۔ پاکستان کو فائنینشیل کرائسس ہے، پاکستان کا وزیر خارجہ چین گیا ہوا ہے، اور وہاں درخواست لے کے گئے کہ ہمارے پاس پیسے مک گئے، ہمیں ہارڈ کیش چاہیے، تو ہمیں فوری طور پہ $14 بلین چاہیے اپنے معاملات چلانے کے لیے، اور ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔
तो मेरा ख्याल है कि शहबाज शरीफ हुकूमत को रहम करना चाहिए कौम पे कि कौम भूखी मर रही है, पैसे हैं नहीं और उनके पास सिर्फ एक काम है 9 मई सुबह उठ के 9 मई, उन्हें जैसे डॉक्टर ने नुस्खा लिख दिया सुबह दोपहर शाम आपने 9 मई कहना है, वो किए जा रहे हैं, करते रहे। राणा साहब, जिस तरह बता रहे हैं कि बिल्कुल ये बात तो समझ में आती है कि फ़ैसला तो आने वाले दिनों में ही पता चल पाएगा कि क्या फ़ैसला आता है, क्या होता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे ये। खैर सारी चीज़ें अपनी जगह पे, लेकिन 9 मई के हवाले से कुछ जो चीज़ें सामने लाई जा रही हैं, बार बार कहा जा रहा है, एक ही रेट रटी जा रही है, तो अदालतें तो बहुत पहले भी इसका पोस्टमार्टम कर चुकी हैं, अदलिया आप भी मुकदमात में रिलीफ दे रही है। अगर बानी पीटीआई को वो ख़ुद भी इस बात का कह रहे हैं कि मुझे अब ये जनाब फ़ौजी अदालतों के सहारे वहाँ फ़ौजी जेल में भेज देंगे, तो जब वो मिलिट्री जेल में चले जाएंगे तो फिर आप क्या देख रहे हैं? देखिए भाई, बात यह कि ये दुनिया 1990 की दुनिया नहीं है या 71 की दुनिया नहीं है, 99 की। यहाँ पे एक पॉपुलर लीडर को और एक बैनुल अक़वामी कद काट के बंदे को जब आप फौजी अदालतों में लेके जाएंगे तो बैनुल अक़वामी तौर पे हमारे लिए जितनी मुश्किलात खड़ी होंगी आप सोच नहीं सकते। पहले ही अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट ये कह रही है कि हम जमहूरी तकाज़ों की पासदारी नहीं कर रहे, इंसानी हकूक़ की पासदारी नहीं कर रहे। फिर ये हम पे धब्बा लगेगा कि जी एक पॉपुलर लीडर उसको फौजी अदालतों में घसीटा जा रहा है, जो पाकिस्तान के लिए इन मुश्किल हालात में कोई अच्छी बात नहीं होगी। मेरा तो बार बार एक ही बार मैं कहता हूँ कि पीटीआई को भी बैकफुट पे जाना चाहिए और उसे इदारों के एहतराम के लिए अपने थोड़ा सा पॉजिटिव रोल नजर आना चाहिए और इदारों को भी ये समझना चाहिए कि इमरान खान एक हकीकत है। 3 करोड़ वोटर उसके पीछे खड़े हैं, कई करोड़ उसके पीछे खामोश वोटर खड़े हुए हैं। तो ऐसी पॉपुलर लीडरशिप को बजाय इसके कि हम मुश्किल हालात में अपने साथ लेके चलें, उसको फिक्स करने में पाकिस्तान को तो कुछ नहीं करना। अच्छा, जिस तरह राणा साहब आप बता रहे हैं कि बिल्कुल आप भी सारे यानी कि इस बात पे तो इत्फाक करते हैं, तो जहाँ तक बात आपकी है कि इंटरनेशनल जो मीडिया है उसका बड़ा दबाव होगा, इंटरनेशनल जो सियासी जमातें हैं उनका बड़ा दबाव होगा, तो हमारी इस्टेब्लिशमेंट भी तो इसके लिए कुछ ना कुछ ज़रूर सोच रही होगी ना कि हम आने वाले दिनों में जो कुछ करने जा रहे हैं इससे माशियत बेहतर होगी नहीं होगी, इसके माशियत पर क्या असरात मुरतब होंगे? देखिए जी, बात यह है कि आप कुछ भी कर लें, आप जो खौफनाक तरीन बिलों का मामला आपके सामने आ गया है और पूरी कौम बिलबिला रही है, तो आप के पास ना पैसे हैं। माजी में ये होता था कि जब पाकिस्तान में कोई मार्शल लॉ आता था तो डॉलर भी आते थे। अयूब खान का आया हुआ तो अमेरिका ने बड़ा उनको फाइनेंशियली सपोर्ट किया। ज़िया-उल-हक का तो खैर आया ही डॉलर के ज़रिए था। फिर मुशर्रफ का आया तो मुशर्रफ के दौर में भी डॉलर आए अमेरिका से। तो ये जो डिक्टेटरशिप के दौर होते हैं इसमें अवाम खुश हो जाते हैं कि चलो पैसे आ रहे हैं, लेकिन अब तो हालात ही कुछ डिफरेंट से हैं। दुनिया हमें 1 रुपया देने को तैयार नहीं है और हम ने तो ये समझ रहे थे कि हम सऊदी अरब और कुवैत और यूएई और चीन से वो $100 बिलियन हमें मिलेंगे, लेकिन ऑन ग्राउंड 1 रुपया किसी ने नहीं दिया। अच्छा राणा साहब, मरियम नवाज का कहना है कि हमारी कारकर्दगी पंजाब हुकूमत की बहुत बेहतर है, हमने आवाम को रिलीफ देने के लिए जो मंसूबे शुरू किए हैं इससे आने वाले दिनों में मज़ीद बेहतरी आएगी। पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी का अगर आप मुवाजना करें तो इस पर क्या कहा जा सकता है? कोई बेहतरी आई है, हालात ख़राब हैं या कोई बेहतरी की तवक्को की जा सकती है? नहीं, देखें, जो बात सही है वो सही है। अगर आप बिजली के बिलों से परेशान हैं, गैस के बिलों से परेशान हैं, खाना नहीं है, आटा नहीं है आपके पास, आप भूखे मर रहे हैं, तो कोई मसला नहीं, आप वजीर आला के टिकटॉक देखें, आप खुश हो जाएंगे, आपकी टेंशन दूर हो जाएगी और आप कहेंगे कि यार दुनिया बड़ी हसीन है। तो मरियम साहिबा के टिकटॉक देख के दिल को तसल्ली मिल जाएगी। और अगर इससे ही किसी गरीब के घर में चूल्हा जल सकता है
आटा सस्ता हो सकता है, बिजली के बिल कम हो सकते हैं, गैस के बिल कम हो सकते हैं, तो फिर टिकटॉक से पूरी दुनिया में हुकूमत होनी चाहिए। मैं तो ये समझता हूँ। राणा साहब, स्टैब्लिशमेंट और हुक्मरान इत्तेहाद टोला एक टेबल पर है या इनमें भी कोई इख्तलाफ नजर आ रहे हैं? क्योंकि नहीं, ये हुक्मरान टोला एक टेबल पे, इनकी औकात क्या है कि एक टेबल पे बैठे उनके साथ? यार आप बच्चों वाली बातें कर रहे हैं। 47 फार्म वाले लोग, सबको पता है कि उन्हें तो भीख में हुकूमत दी इमरान खान के नफरत में, नहीं तो ये तो दोनों हर जगह से हारे हुए लोग हैं। ये एक टेबल पे बैठेंगे उनके साथ? इनको तो रोज इनको सुननी पड़ती है कि तुमने तो बात दावे किए थे कि पता नहीं हम तारे तोड़ लाएंगे, और आपको तो शाह सलमान ने भी रुपया नहीं दिया। तो वो इसके जिम्मेदार स्टैब्लिशमेंट को ठहरा रहे हैं, और स्टैब्लिशमेंट नून लीग को ठहरा रही है या दीगर सियासी इत्तेहाद जो है उसको ठहरा रही है कि नाकामी की वजूहात। तो अब आने वाले दिनों में कोई बेहतरी के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। अब लोग ये जानना भी चाहते हैं कि 2-4 माह में तब्दीली होगी, कैसे होगी। आज मैं एक पुलिस अफसर के पास बैठा हुआ था, वहाँ जनाब वो न्याजी साहब जो इमरान खान के कज़न हैं, हफीज़ुल्लाह न्याजी साहब, वो भी आ गए। उन्होंने अपने बेटे की बातें छेड़ दी, मियाँ वाली की छेड़ दी। वो भी कहने लगे जी बस तब्दीली आएगी, कुछ चीज़ें देखने वाली हैं, ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। तो खैर अब लोग ये बड़ा जानना चाह रहे हैं कि क्या ब्यूरोक्रेसी के तबादले करने का हुकूमत के पास अख्तियार है, नहीं है? क्या ये भी ऊपर से अहकामात आते हैं फिर होते हैं? तो ये सारी चीज़ें सिस्टम को चला कौन रहा है राणा साहब? पंजाब में मरियम एक तबादला नहीं कर सकती, एक अपनी मर्जी का अफसर नहीं ला सकती। ये सारा काम जो करना है ये मोहसिन नकवी साहब के खाते में। और अगर प्रैक्टिकली ब्यूरोक्रेसी को देखा जाए तो मोहसिन नकवी साहब एक सीएम है असल, और बाकी आप देख लें मरियम साहिबा खुद एतराफ़ करती हैं कि जी हम मेरे हाथ में ऐसा जिस तरह का वो, तो उन्होंने बहुत दफ़ा कोशिश की। आप खुद क्राइम के बड़े अच्छे रिपोर्टर हैं, आपके इल्म में होगा कि क्राइम ब्यूरोक्रेसी पुलिस की जो है वो कौन लगाता है और किसकी मर्जी से लगती है, कौन यहाँ से कम ग्रेड के लोगों को ले जाके इस्लामाबाद किसने क्या क्या ओहदे दिलाई है, आपके इल्म में ही है सारा, आप बेहतर जानते हैं। जी बहुत शुक्रिया राणा साहब, आपने हक़ाइक़ से पर्दा उठाया, हमें जाहिर किया, बताया कि मुल्क में क्या हो रहा है, सियासी जमातें क्या कर रही हैं। नाज़रीन यहाँ एक ब्रेक का टाइम हुआ, दोबारा फिर यही से शुरू करेंगे। नाज़रीन ब्रेक पर जाने से पहले एसआर राणा साहब अपना तज़किया पेश कर रहे थे, बता रहे थे जो मौजूदा सूरत हाल है, मुआशरत पर जो असरात मुरतब हुए, सियासतदानों के अपने जो बार बार बेहतरी के बयानात सामने आए उस पर भी बात की, बयानात के बाद बेहतरी आई या नहीं वो भी बताया गया। अब तमाम चीज़ों का जो मैं जवाब है ये स्टूडियो में जनाब जवेद इकबाल गुरैश साहब से पूछ लेते हैं कि इनका इस पर क्या मौक़िफ़ है। जी गुरैश साहब, राणा साहब की भी आपने बातें बड़ी गौर से सुनी और आप ख़ुद भी चीज़ों को ऑब्ज़र्व करते हैं कि मुल्क की सूरत हाल क्या है। पंजाब हुकूमत बड़ी दावेदार है कि जी हमारी कारकर्दगी बहुत बेहतर है। वफाक कह रहा है जनाब इमरान खान पर पाबंदी लग जाएगी, आर्टिकल 6 लगाने के लिए वो तमाम तैयारियां अपनी किए बैठे हैं। वो कि आज जो पार्लियामेंट का इजलास हुआ उसमें ये तो फैसला मुखर कर दिया गया, पीटीआई पर पाबंदी के हवाले से कोई ख़ास बात नहीं की गई, इत्तेहादियों से मुशावरत का कहा गया। जी गुरैश साहब। यूनुस साहब देखें, ये पाबंदी वाली जो बात है ये अपनी दिल को तसल्ली दे लें। आप देखें कि काबीना में मुशावरत हुई, लेकिन रिज़ल्ट क्या निकला? रिज़ल्ट ये निकला कि अभी मज़ीद मुशावरत करें। हाँ जी, इसका मतलब है कि काबीना में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो ये इनको बता रहे हैं कि ये पाबंदी लगाना कोई इतना आसान काम नहीं है। हाँ जी, और उस पर्सनैलिटी पर जिस पे कोई इल्ज़ाम भी नहीं है, जिस पे कोई कोई जो है कोई वो मुजरम भी नहीं है। कोई साहब आप ये तो ना कि उन पे कोई इल्ज़ाम नहीं है, इल्ज़ाम तो उन पर बहुत ज़्यादा है। आप देखें जी वो सानिया 9 मई के मरकजी मुल्ज़म करार दिए जा रहे हैं। आपकी सियासी देखें सानिया 9 मई के अलावा वो कहते हैं जी इन्होंने जनाब वो मुल्ज़म है तोशा खाना केस के, एक केस ख़त्म हुआ, चलो खैर दूसरा आ गया है। वो कहते हैं जी मुल्क में जितनी करप्शन हुई वो इसके और इसकी बेगम पर इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं कि वो इनके हिस्सेदार रहे हैं। ये चीज़ें तो सामने आ रही हैं। आप तो जनाब उनकी मोहब्बत में कह रहे हैं कि कोई इल्ज़ाम नहीं, इल्ज़ाम तो बहुत सारे हैं। ये एक अलहदा बात है कि वो इल्ज़ाम सच साबित नहीं हो रहे। जी
اب دیکھیں نا اس طرح کے الزامات تو آپ لگاتے رہیں. اب اس نے پانی پیا ہے جی, پانی پیتے وقت اس نے ادھر دیکھا تھا, ہاں جی, یہ بھی ایک الزام ہے جی. اب اس طرح کی الزامات سے بات نہیں بنتی. آپ دیکھیں کہ اس کی پرسنالٹی کو دیکھو, لوگ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں. آپ نے آج تک جتنے مرضی الزامات لگائے اس پہ, وہ گھٹیا ترین الزامات بھی لگائے ہیں جی, یعنی اس کی بیگم صاحبہ کو بھی ملوث کیا ہیں جی, اور پتہ نہیں کس طرح کے آپ نے الزامات, کتابیں لکھوائیں اس کے اوپر ہیں جی. اس کے باوجود 25 کروڑ عوام جو ہے وہ کیا اوپینین رکھتی ہے اس لیڈر کے بارے میں, نمبر 1 بات. نمبر 2 بات, انٹرنیشنل لیول پہ اس کی جگہ کہاں پہ ہے, آپ یہ دیکھیں اس کا سٹیٹس کیا ہے. آپ دیکھیں کہ بار بار انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے یہ پیغامات آ رہے ہیں کہ ابھی بھی جو اس دن جو سیکریٹریٹ پہ حملہ ہوا ہے اور اس پہ انہوں نے رؤف حسن صاحب کو گرفتار کیا اور بہت سارے لوگوں کو گرفتار کیا. اور بات سے مجھے یاد آ گیا, اس میں ایک نئی خبر ہے کہ کل رات دوبارہ اس دفتر کو سیل کر دیا گیا اور کہا گیا ہے کہ جی اس دفتر کی وائرنگ ٹھیک نہیں ہے, کہا گیا ہے جی اس دفتر کی بلڈنگ ٹھیک نہیں ہے, کہا گیا ہے جی اس دفتر کو جس طرح ہونا چاہیے اس کا وہ نقشہ ٹھیک نہیں ہے. تو اس طرح کے الزامات لگا کر کل وائرنگ ٹھیک نہیں ہے, وائرنگ ٹھیک نہیں ہے, پولیس نے نہیں کیا کل آپ کی, کہتے ہیں وائرنگ نہیں ٹھیک. جو اسلام آباد کی کارپوریشن جس طرح جماعتیں یہاں ہمارے یعنی کہہ لیے کاروائی کرتی ہے, اس طرح کاروائی عمل میں لائی گئی ہے. تو خیر کہنے کا مقصد یہ ان کا دفتر دوبارہ سے سیل ہو گیا. اس طرح کی عمارتیں تو بہت زیادہ ہیں اسلام آباد. مطلب یہ دیکھیں نا, اس طرح کی باتوں سے بات نہیں بنتی. اب یہ ویسے ہی ہے جیسے چودھری ظہور اللہ پہ بھینس چوری کا مقدمہ آپ نے درج کر دیا تھا پیپلز پارٹی نے, ہاں جی, کہ چودھری ظہور اللہ نے بھینس کو چوری کیا. یہ اس طرح کے آپ کتنے گھٹیا الزامات لگائیں گے, اس کا کوئی فائدہ نہیں. آپ صرف انتشار پیدا کر رہے ہیں, آپ وقتی طور پہ اپنی دل کو تسلی دے رہے ہیں, جو کہ جیسے آپ نے کبوتر کی طرح آنکھیں بند کی ہوئی ہیں کہ ریالٹی آپ کیا ہے. اپنے بانی کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ آپ کا بانی باہر آ رہا ہے, نہیں آ رہا, اب کیا ہوگا؟ آپ کے بانی کے اوپر تو آرٹیکل 6 لگنے جا رہا ہے. دیکھیں آپ جیسے انہوں نے رانا صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ انٹرنیشنل لیول پہ جو پریشر ہے, انٹرنیشنل لیول پہ جو اس کو کنسیڈر کیا جا رہا ہے, اور آپ دیکھیں کہ یو کے میں جو پارلیمنٹ کے جو لوگ ہیں انہوں نے کیا کیا, اس طرح یو ایس اے میں بار بار ابھی آج بھی ان کے فارن آفس نے یہ کہا کہ یہ جو گرفتاریاں ہوئی ہیں آفس سے, سیکریٹریٹ سے, یہ غلط بات ہے, ایسی نہیں ہونی چاہیے بلا وجہ گرفتاریاں. ایک سیاسی جماعت کو اپنے دفتر میں رہ کے آزادی سے اپنی ایکٹیویٹیز کو انجام دینا چاہیے اور اس کو روکنا نہیں چاہیے. تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ پابندی لگا پائیں گے, بالکل نہیں لگا پائیں گے. اگر یہ پہلی بات ہے کابینہ سے ہی یہ فیصلہ نہیں ہونا کہ ان پر پابندی لگائی جائے. یہ کابینہ تو فیصلہ کر دے گی, یہ تو فرض کیا, پر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ابھی تک جو صورتحال ہے کہ کابینہ میں بھی سوار ہو کر آئے ہیں, ان کی محبت میں تو یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہے. ابھی بھی کابینہ میں بھی کئی لوگ ایسے ہیں جو اس کی مخالفت کر رہے ہیں کہ یہ کام نہ شروع کریں, کیونکہ اس کے بعد اس کے کیا ریزلٹس نکلیں گے اور اس سے مسلم لیگ نون کتنی افیکٹ ہوگی, یہ ساری چیزیں ابھی دیکھی جا رہی ہیں. میرے خیال میں تو آج جویل لطیف نے بھی کہا ہے کہ جی نہیں, جو دہشت گرد تنظیم ہے اس پر, جماعت ہے اس پر پابندی لگنی چاہیے. یہ اگر یہ دہشت گرد جماعت ہے اپنا کے اور کھانے کے, اور یونس صاحب یہ اگر جس سہارے پہ یہ جماعتیں اقتدار میں بیٹھی ہیں, گریز صاحب کسی جماعت کی جرت ہے وہ بیان تو دے سکتے ہیں, وہ انکار کر سکتے ہیں جہاں سے منظوری ہونی ہے کہ جناب یہ کریں. دیکھیں اس تو بندے کو اپنے ضمیر کا بھی تھوڑا بہت ضمیر سے بھی ذرا پوچھ لینا چاہیے, ضمیر بھی بولنا چاہیے بندے کا. یا اتنا کچھ آپ نے ضمیر کو سلا دیا ہے کہ اب ضمیر نہیں بولے گا. میرا تو خیال ہے کہ جو نیشنل اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہیں, رانا صاحب جو آپ بتا رہے ہیں انٹرنیشنل دباؤ, تو آپ کی جو حکومت ہے وہ تو کسی اپنا انٹرنیشنل دباؤ کو خاطر میں نہیں لائی. آپ نے دیکھا کہ اگر یو ایس اے میں اگر کوئی قرارداد پیش ہوئی یا یو این او میں کسی یعنی کہ جو وہاں کی ورکنگ ریلیشن شپ ایجنسی ہے کام کرنے والی اس پہ,
تو وہ دونوں کے بیانات کو کسی خاطر میں نہیں لایا گیا. یہاں ہماری پارلیمنٹ میں اس کے قرارداد کی مذمت کی گئی اور کہا گیا کہ جی انہیں کیا حق حاصل ہے ہمارے جناب معاملات میں مداخلت کریں. تو انہوں نے تو کسی جناب ملک کے دباؤ کو نہ تو نہیں یہ نہیں آپ کہہ سکتے، کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب بھی کوئی ادھر سے بیان آیا ہے یا کوئی قرارداد پاس ہوئی ہے یا کوئی سٹیٹمنٹ آئی ہے تو کئی دن ان کو نیند نہیں آئی. اس کے جواب میں انہوں نے کئی ایکٹیویٹیز کی ہیں، کئی حرکات کی ہیں، کئی بیانات دیے ہیں. مطلب وہ اتنے یہ کمفرٹیبل نہیں ہے کہ ہم نہیں مانتے جی کسی کی بات کو، یہ ہمارا داخلی معاملہ ہے. یہ ایسے نہیں ہوتا. ہیومن رائٹس جو ہوتے ہیں اس کی بھی ایک جگہ ہوتی ہے، اور جمہوریت کی جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جمہوریت ہے تو اور دنیا بھی یہ کہتی ہے کہ ہر ملک میں جمہوریت ہونی چاہیے، اور اگر جمہوریت نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ دوسرے کنٹریز معاشی طور پہ اور دوسری صورتحال میں کوئی مدد نہیں کرے گا اس ملک کی اگر یہاں پہ جمہوریت کو اس طرح بری طریقے سے کچلا گیا یا دبایا گیا. لیکن آپ اس وقت جو حالات ہے اس میں تو آپ دیکھیں نا کہ جمہوریت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. نہ جمہوریت ہے، نہ کوئی قوانین ہے، نہ کوئی آئین کی بالادستی ہے. تو ان ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے لیکن اس کے باوجود انٹرنیشنل لیول پہ جو دباؤ ہے، جو بات چیت ہو رہی ہے، جو گفتگو ہو رہی ہے، اس کو اتنی آسانی سے پاکستانی گورنمنٹ جو ہے اگنور نہیں کر سکتی. جی گریز صاحب، باتیں تو بہت سی تھی، بہت سے دیگر ٹاپک بھی تھے. عطر بن اللہ صاحب نے آج امریکہ میں خطاب بھی کیا، اس پہ بھی بات کرنی تھی، لیکن ناظرین ہمارے وقت میں جو ہے وہ بالکل نہ ہونے کی وجہ سے، وقت میں کمی ہونے کی وجہ سے ہمارا پروگرام ختم ہو گیا ہے. ہم آپ تک دیگر ٹاپک پر بات نہیں کر سکے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان یونس بٹ اور جناب جوید اقبال گریز صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ کے نگہبان.